अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंशाल्लाह ताला आज की वीडियो जो है ये क्लास 9 के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए वेरी हेल्पफुल होगी। आप केमिस्ट्री की तैयारी कैसे कर रहे हैं, कौन से क्वेश्चन जो हैं वो वेरी इंपॉर्टेंट हैं। मैंने एक गेस्ट पेपर भी बनाया आज आप लोगों के लिए केमिस्ट्री का, तो मैं आज भी वो आपके साथ शेयर करूंगा कि आपने कैसे तैयारी करनी है। गेस्ट पेपर जो है इंशाल्लाह ताला अगर आप इस गेस्ट पेपर से तैयारी करोगे तो 100% मार्क्स यकीनी हैं। आपने देखा है, मैंने थंबनेल पे भी यही लिखा है। तो आपको गाइड करना है क्योंकि आपका पहला कोई एक्सपीरियंस नहीं है, 9 क्लास की फर्स्ट जो बोर्ड में अपीयरेंस है, और दूसरा इस आपकी बुक भी चेंज हो चुकी है। आपके लिए 10 ईयर भी हेल्पफुल नहीं है। आप 10 ईयर्स, क्योंकि 10 ईयर जो आप देखोगे वो तो पूरा कंबाइन केमिस्ट्री का है। तो आप लोगों ने तैयारी कैसे करनी है, क्या जो आप तैयारी कर रहे हो जिस तरीके से आपके लिए हेल्पफुल है कि नहीं, और इंशाल्लाह ताला आपको मुकम्मल गाइडेंस मिलेगी। लेकिन स्टार्ट करने से पहले रिमाइंड करा दूं कि अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लें। इंशाल्लाह ताला इसी तरीके से मैं तमाम सब्जेक्ट के आपको गेस्ट पेपर भी दूंगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बताऊंगा और गाइड करूंगा कि किस सब्जेक्ट की कैसे तैयारी करनी है। देखें, हर एक के लिए, हर सब्जेक्ट के लिए अलहदा सी साइंस है। कुछ किताबें चेंज हुई हैं, कुछ नहीं हुई हैं, तो हर एक को हर एक सब्जेक्ट पे आपको गाइड करना पड़ेगा, ओवरऑल नहीं कर सकते। तो इसलिए मैं हर एक सब्जेक्ट पे वीडियो बना रहा हूँ कि मैथ की तैयारी कैसे करनी है, केमिस्ट्री की कैसे करनी है, बायो की कैसे करनी है, इंग्लिश, इस्लामियात, उर्दू, तमाम सब्जेक्ट की मैं वीडियो अपलोड करूंगा और इंशाल्लाह ताला हर एक सब्जेक्ट के आपको सब्जेक्ट वाइज गेस्ट पेपर भी दूंगा। देखिए, केमिस्ट्री की सबसे पहले तो ये मेरे नोट्स गेस्ट पेपर हैं। ये देखिए, इसके ऊपर लिखा हुआ है रिड्यूस सिलेबस 2021। तो इससे आपने कंफ्यूज नहीं होना है, इसलिए कि ये मैंने वो क्वेश्चन निकाले हैं जो आपके रिड्यूस सिलेबस में थे। तो रिड्यूस सिलेबस वही था जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे। तो ये मैंने पूरा इसको दोबारा स्टडी किया है। एक तो इसके अंदर ये एमसीक्यूज भी हैं काफ़ी सारे, आप ये एमसीक्यूज याद कर लो, इंशाल्लाह ताला इन्हीं के अंदर से बोर्ड के पेपर में आएंगे। और एक जो इसका मॉडल पेपर आया, मैं आपके साथ वो भी शेयर करता हूँ। ये मैंने सॉल्व भी कर दिए, एमसीक्यूज जो हैं ये मैंने सॉल्व भी कर दिए हैं। ये देखिए, मैंने तकरीबन इसमें ये 30 के करीब एमसीक्यूज हैं। तो ये 30 के 30 एमसीक्यूज आपने याद कर लेने हैं, देख लेने हैं। इंशाल्लाह ताला एमसीक्यूज या इसमें से आएंगे या ये बोर्ड का पेपर है, मैं आपके साथ शेयर करता हूँ ये। तो ये इन दोनों ये वाले एमसीक्यूज और बोर्ड के ये एमसीक्यूज, इन इसको मैं सॉल्व करवा दूंगा इंशाल्लाह, अलग वीडियोस पे बनाऊंगा। तो ये वाले एमसीक्यूज और ये जो मैं आपको गेस्ट पेपर के एमसीक्यूज दे रहा हूँ, ये वाले, ये ये आप दोनों अगर कर लेते हो तो इंशाल्लाह ताला आपका जो एमसीक्यूज वाला पोर्शन है वो तो हो जाएगा सॉल्व। उसके बाद ये कि इसके अंदर मैंने सेक्शन बी के अंदर भी आपको एक तो गाइड किया कि आपने किस तरीके से क्वेश्चन करने हैं। फिर ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये देख लें, आपकी न्यू बुक के अंदर से है ये। डिफाइन केमिस्ट्री एंड गिव एट लीस्ट द सिग्निफिकेंट रीजन ऑफ टू स्टडी केमिस्ट्री। राइट द नेम ऑफ एनी 6 ब्रांचेस ऑफ केमिस्ट्री, ये आपकी बुक के अंदर है। ये जो इक्वेशन है इनको बैलेंस करना है, ये आपकी बुक के अंदर से है। इनलिस्ट द नेम ऑफ द डिफरेंट टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शन, ठीक है। तो ये सारे जो क्वेश्चंस हैं, डिफरेंट बिटवीन एटॉमिक नंबर एंड मास नंबर, तो ये मिक्सचर एंड कंपाउंड, ये सारे क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट हैं। दूसरी, आपने कहाँ से तैयारी करनी है, आपका ये मॉडल पेपर है। मॉडल पेपर बोर्ड की तरफ से आया है, ये आपने इसके ये सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लेना है। याद रखिएगा, जिस साल मॉडल पेपर बोर्ड भेजता है, ये 2022 के एग्ज़ाम्स के लिए भी है, ये देख लें। तो जिस साल बोर्ड जो भी मॉडल पेपर भेजता है, 50% जो पेपर होता है वो उसी मॉडल पेपर से ही बनता है। तो आपने मॉडल पेपर की एमसीक्यूज भी सारे ये मैं आपको सॉल्व करवा दूंगा, और ये नोट्स ऑलरेडी मैं आपको प्रोवाइड कर चुका हूँ पूरी केमिस्ट्री बुक के। तो आपने उन नोट्स में से ये क्वेश्चन जो है ना, ये जो इसके अंदर है, ये शॉर्ट क्वेश्चन और ये लॉन्ग क्वेश्चन, ये सारे आपने उसके अंदर से कर लेने हैं, ठीक है। ये मॉडल पेपर भी आपने कर लेना है और जो मैंने गेस्ट पेपर वो बनाया है वो भी। उसके अलावा एक और मैं आपको बताऊं, ये यूसवी वालों का 10 ईयर है, इसमें इन्होंने चैप्टर वाइज, ये भी मैं साथ आपके लिस्ट शेयर कर देता हूँ, ये नोट्स हैं इनकी, ये जो 10 ईयर है, 10 ईयर में से आपने जो इनका मॉडल पेपर है वो देख सकते हो, लेकिन जो पास पेपर है उसका आपको कोई फायदा नहीं है। गौर कीजिएगा मैं आपको क्या कह रहा हूँ। ये इन्होंने बड़ी मेहनत की है। एक तो ये अच्छी बात तो ये है कि आप खरीद लो, ये 200-250 रुपए का, इतना कोई महंगा भी नहीं है। तो ये आप खरीद लो और इसके अंदर से
آپ اس کے یہ انہوں نے چیپٹر وائز کوشچن سلیکٹ کیے ہیں. جس طرح آپ کا جو پہلا چیپٹر ہے فنڈامنٹل آف کیمسٹری، پہلا یہی چیپٹر ہے آپ کا، اس میں سے کون کون سے ایئر میں کون سے کوشچن آئے ہیں یہ انہوں نے کوشچن یہاں پہ دے دیے. یہ آپ دیکھیے گا جو میں نے بھی گیسٹ پیپر بنایا ہے اس کے اندر سے بھی، اس کے اندر سے بھی، اس میں سے کافی سارے ہیں. تو یہ بھی آپ کے لیے گیسٹ پیپر ہی ہے. یہ کوشچن بہت سارے ریپیٹ ہو رہے ہوں گے، یہ نہیں آپ نے سمجھنا کہ یہ سارے یاد کریں بھائی، اس میں سے بہت سارے کوشچن بار بار وہی آ رہے ہیں. تو یہ سیکشن جو فنڈامنٹل آف کیمسٹری ہے. دوسرا ہے جیسے آپ کے اگر اسکول کے ایگزام ہو رہے ہوں تو آپ کے چیپٹر، آپ مجھے نہیں پتا کس اسکول میں کتنے چیپٹر آتے ہیں، تو آپ نے ان چیپٹر میں سے یہ کوشچن کر لینا. جیسے پہلا چیپٹر ہے اس کے اندر سے صرف یہ کوشچن کر لو، یہ والے جو اس کے اندر آئے ہوئے ہیں. پھر اگلا چیپٹر آپ دیکھو، نیکسٹ چیپٹر جو ہے، ٹھیک ہے، تو اس کے اندر سے آپ یہ چیپٹر وائز کوشچن ہے اس کے اندر. یہ سیکشن ڈی میں اٹامک سٹرکچر دوسرا چیپٹر ہے. اٹامک سٹرکچر میں سے یہ کوشچن ویری امپورٹنٹ ہے، یہ جو یہاں پہ گیون ہے. تو یہ چیپٹر وائز آپ کے لیے بینیفیشیر ہے. لیکن اگر آپ اس کو 10 ایئر کا پورا پیچھے سے پیپر دیکھو گے، یا 2017 میں کون سا ہے، 18 میں کون سا ہے، وہ آپ کے لیے ہیلپ فل نہیں ہے. ریزن کیا ہے کہ وہ کمبائن بک کے اندر سے ہے. آپ کو یہ چیپٹر وائز یہ کوشچن یہاں پہ گیون ہے، آپ یہ چیپٹر وائز کوشچن یہاں سے آپ ان کی تیاری کر سکتے ہو. آپ کے جو اسکول میں سینڈ اپ ہو رہے ہیں، جو اسکول میں آپ کے مڈ ٹرم ہو رہے ہیں، اس کے لیے بھی آپ چیپٹر وائز تیاری کرنی ہے. کس چیپٹر میں کون سے امپورٹنٹ کوشچن ہے، تو یہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ یہ والے جو کوشچنز ہیں چیپٹر وائز آپ یہاں سے تیاری کر سکتے ہو. اور بورڈ کے پیپر کے لیے اوور آل بھی آپ کی اچھی تیاری ہو جائے گی اگر آپ یہ سارے چیپٹر کے اندر سے یہ سلیکٹڈ کوشچن کر لیتے ہو. اور شارٹ وے میں نے آپ کو یہ اپنا ماڈل پیپر بھی دے دیا ہے، یہ گیسٹ پیپر بھی دے دیا ہے. یہ آپ گیسٹ پیپر جو ہے یا اس کے اندر ایم سی کیوز بھی سارے سالو ہیں. تو 3 میں نے آپ کو گیسٹ پیپر سمجھائے ہیں آج کے، آپ نے ان تینوں سے آپ تیاری کرو. کیسے؟ ایک یہ میں نے گیسٹ پیپر دیا ہے، دوسرا ماڈل پیپر پورا سالو کرو، اس کے اندر جتنے کوشچن آئے ہیں یہ سارے ماڈل پیپر کے اندر. تیسرا میں نے آپ کو 10 ایئر کے بتائے ہیں کہ آپ نے یہ والے جو کوشچنز ہیں یہ سارے کر لو. اب اگر یہ بولو گے یا یہ تو پوری بک ہو گئی، بک نہیں ہے پوری، اس کے اندر سے بہت سارے ایسی چیزیں ہیں جو آپ کا شارٹ ہو گیا ہوا ہے. تو یہ شارٹ وے ہے تیاری کرنے کا اور 100% مارکس لینے کا. تو آپ اپنی ڈائریکشن ٹھیک کر لیں بیٹا. ایسا نہیں ہو کہ آپ محنت کر رہے ہوں اور آپ کو گائیڈ لائن نہ ہو اور آپ صحیح طریقے سے تیاری نہ کر سکو. تو یہ جو چیپٹر وائز ہے دیکھیں، ہر ایک تمام جو 9 چیپٹر ہیں آپ کے پورے چیپٹر کے انہوں نے یہ نوٹس آپ نے بنائے ہوئے. اس کے بعد انہوں نے نا، مزے کی بات ہے کہ انہوں نے آگے اپنا ماڈل پیپر بھی بنایا ہے. تو آپ یہ ان کے ماڈل پیپر بھی سالو کر لیں، ٹھیک ہے. یہاں سے آگے انہوں نے ماڈل پیپر بنایا اپنے ماڈل کوشچن پیپر. تو یہ ماڈل کوشچن پیپر ہیں ان کے، آپ یہ بھی سالو کر لو. یہ بھی پورے ایک قسم کی آپ کے گیسٹ پیپر ہی ہیں. تو یہ ماڈل پیپر ان کے بھی سالو کر لو، ٹھیک ہے. یہ سالو کیا کرنے ہیں، یہ وہی ہیں جو آپ کے نوٹس میں آلریڈی ہیں. تو ایک تو آپ ان کے یہ ماڈل پیپر سالو کر لو یوسفی والوں کے، ٹھیک ہے، بڑا اچھے انہوں نے پیپر بنائے ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ ماڈل پیپر لازمی سالو کرو یہ پورا. یہ میں آپ کو اس کے اگر ایم سی کیوز آپ سے سالو نہ ہوئے، آپ کومنٹس میں مجھے بتائیں کہ کیا میں اس کو سالو کرواؤں، ضرورت ہے اس کو سالو کرنے کی یا نہیں. تو اگر زیادہ کومنٹس آئیں گے، بچے مجھ سے زیادہ ڈیمانڈ کریں گے تو میں یہ سالو کرواؤں گا. ادروائز اس کا مطلب ہے آپ کو یہ آتا ہے، آپ کو ضرورت نہیں ہے. تو اگر آپ کہتے ہو تو میں اس کو سالو کروا دوں گا، جیسے میں نے آپ کو اسلامیات کا کروایا ہے، جیسے میں نے آپ کو اردو کا کروایا ہے. تو ان شاء اللہ تعالیٰ تمام سبجیکٹ کی سولوشن ویڈیو اپلوڈ ہو رہی ہیں. دیکھتے رہیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا. اللہ حافظ.